अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद करता हूँ आप तमाम हजरात खैरियत से होंगे और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान के अंदर रखे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे दो खबरों के ऊपर, दोनों पाकिस्तान से मुताल्लिक हैं। एक पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी के मसाइल हैं हमसाया ममालिक के साथ उसके ऊपर, और एक बात करेंगे पाकिस्तान का जो एक ही खेल है जिसे पाकिस्तान की आवाम बहुत ज़्यादा पसंद करती है, और वो है क्रिकेट, जो तबाही की तरफ आए रोज़ जो है वो गामजन है। तो दोस्तों आइए बात करते हैं सबसे पहले सिक्योरिटी के मसाइल के ऊपर। जैसा कि आपको पता है ईरान जंग की वजह से दुनिया के ऊपर जो है वो एक मायूसी के और मतलब एक ऐसी कैफियत तारी है कि कोई पता नहीं है कि आने वाला कल कैसा होगा। और ये जो जंग के जो हालात हैं ये सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को मुतासर कर रहे हैं, और अगर ये जंग ईरान इसराइल अमेरिका की मजीद जारी रहती है तो सबसे ज़्यादा असर जो है वो पाकिस्तान की आवाम के ऊपर ही आएगा, गरीब आवाम को ही ये भुगतना पड़ेगा। तो दोस्तों पाकिस्तान जहाँ ईरान की वजह से मसाइल का शिकार नजर आता है, तो वहीं पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ भी मसाइल का शिकार नजर आता है। हालांकि पाकिस्तान ने पिछली दहाइयों से अगर आप देखें तो पाकिस्तान की जो अवाम है उसने अफगानिस्तान की अवाम के लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं। मैं पाकिस्तान की शराफिया या हुकूमत या पाकिस्तान के मिलिट्री इदारों की बात नहीं कर रहा, मैं पाकिस्तान की अवाम की बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान की अवाम ने हमेशा जब भी अफगानिस्तान के ऊपर मुश्किल वक्त आया, पाकिस्तान की अवाम ने उनके लिए बेशुमार कुर्बानियां दी हैं। तो क्या अफगानी इस पाकिस्तान की अवाम का जो दुख और दर्द है जिसके अंदर वो पाकिस्तान की आवाम को मुब्तला करना चाहते हैं सिक्योरिटी के मसाइल की वजह से, या बम धमाकों की वजह से, या आप कह लें कि खुदकश हमलों की वजह से, या जैसा कि आप ड्रोन भी कहते हैं उनके पास आ गए हैं, इन ड्रोन की वजह से पाकिस्तान की आवाम को मसाइल का शिकार करना चाहते हैं, तो क्या ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए एक बेहतर सूरत हाल है? तो दोस्तों दोनों ममालिक के दरमियान एक तवील सरहद है, एक लंबी सरहद है, और दोनों ममालिक की आपस के अंदर एक बड़ी लंबी चौड़ी जो है वो तजारत भी है, और आपस के अंदर ताल्लुकात भी बहुत अच्छे रहे हैं माजी। हालांकि अफगानिस्तान ने 2 जंगें भुगताई हैं, रूस के साथ और अमेरिका के साथ या नेटो के साथ, मतलब सारी दुनिया मिलकर उसके ऊपर हमलावर हुई थी। पाकिस्तान के पास भी कोई चॉइस नहीं थी, कोई मौका नहीं था पाकिस्तान के पास, क्योंकि सारी दुनिया उस जंग के अंदर। लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान की आवाम ने अफगानिस्तान की बेपनाह बेशुमार मदद की है। उन्हें रहने के लिए घर दिए हैं, उन्हें खेलने के लिए क्रिकेट ग्राउंड दिए थे, और उनके जो खिलाड़ी तैयार हुए, जितने लोग इस वक्त उनके सुपरस्टार हैं, ये पाकिस्तान में क्रिकेट खेल के तैयार हुए हैं। बाकी ये है कि उन्होंने इसकी वो कोई कदर नहीं की, और ना ही आइंदा कोई हालात ऐसे नजर आते हैं कि वो इसकी कदर करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब होते हैं तो हमारी जो आपस की तजारत है उसके ऊपर इसका शदीद असर पड़ रहा है, और आगे मजीद असर पड़ेगा। और दूसरा असर जो है इलाके की सिक्योरिटी के ऊपर भी पड़ेगा। जाहिर है पाकिस्तान अमेरिका नहीं है, और ये बात अफगानिस्तान को समझनी होगी, ना पाकिस्तान नेटो है। अगर पाकिस्तानियों की जिंदगी तंग होगी तो जाहिर बात है पाकिस्तानी अफगानियों की जिंदगी भी जरूर तंग करेंगे। ये नहीं हो सकता कि एक तरफा ट्रैफिक चले। अगर आप प्यार देंगे आपको प्यार मिलेगा, अगर आप नफरत देंगे आपको नफरत मिलेगी। अफगान तालिबान को ये बात समझने की जरूरत है कि वो तशद्दुद, इंतहा पसंदी और कत्लो गारत गरी से दुनिया के अंदर बिल्कुल भी अपना वजूद जो है वो कायम नहीं रख सकेंगे। आप कुछ अरसे के लिए शायद आप जो है इंडिया और इसराइल या दीगर ममालिक के प्रोक्सी बनकर कुछ अरसे के लिए आप जो है वो चल सकें, लेकिन आप मुस्तकिल तौर पर यहां नहीं चल सकेंगे। जो आप अमेरिका के खिलाफ इस जंग में लंबा अरसा चले थे तो आपको अपने पड़ोसियों की जो अवाम थी उसकी पूरी मदद और ताईद हासिल थी। लेकिन अगर आप इनका जिंदगी तंग करना शुरू कर देंगे तो जाहिर बात है जो बंदा अपने मोहल्ले के अंदर लोगों की जिंदगी तंग करता है, या इवन के अपने घर के अंदर लोगों की जिंदगी तंग करता है, तो लोग उसे उस घर में नहीं रहने देते, चाहे वो उनका भाई हो, बाप हो, रिश्तेदार हो, कोई भी हो। तो अगर आप समझते हैं कि आप लोगों की जिंदगियां तंग करके अपने हमसायों की आप यहां रह सकेंगे तो यकीन जाने आप यहां नहीं रह सकेंगे। तो दोस्तों अफगानिस्तान को भी ये समझना है और पाकिस्तान को भी ये समझना है कि हमसाये बदले नहीं जा सकते। पाकिस्तान के ऊपर अगर अफगानिस्तान पाकिस्तान के लिए मसाइल पैदा करेगा तो पाकिस्तान भी उसके लिए उतने ही शदीद मसाइल पैदा करेगा, क्योंकि पाकिस्तान ना अमेरिका है और ना ही रशिया है। पाकिस्तान है। पाकिस्तान वो सारी टेक्निक और वो सारे तरीके जानता है जिससे वो उसने आप को पहले बचा के रखा। तो जो बचाता है जाहिर बात है उसे नुकसान तो उठाना पड़ेगा पाकिस्तान को। अगर अफगानिस्तान के साथ लड़ाई में जाते हैं तो मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान का कोई नुकसान नहीं होगा, मैं यही तो कह रहा हूं कि पाकिस्तान का शायद नुकसान ज्यादा हो, लेकिन तालिबान अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकेंगे। तालिबान किसी सूरत अपना वजूद पाकिस्तान की अवाम की हमायत और मदद के बगैर अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकेंगे। ये बात अफगानी तालिबान को भी और पाकिस्तानी जो दहशतगर्द तालिबान है उन्हें भी ये बात समझनी होगी कि आप तशद्दुद, इंतहा पसंदी, कत्लो गारतगरी और फसाद से किसी सूरत अपना वजूद कायम नहीं रख सकते। बाकी पाकिस्तान के अंदर जो ये हमारे जो उलमा हैं जिन्होंने इनको तैयार किया,
ان کو مطلب اس وقت پوری اخلاقی اور ہر قسم کی ان کی مدد کرتے رہے، ان کو بھی کچھ شرم آنی چاہیے، اور ضرب مومن جیسے وہ رسالے نکالتے رہے، اور جناب روزنامہ اسلام جیسے وہ پرچے نکال کر تو ان کو ہیرو بناتے رہے۔ یہ کوئی ہیرو نہیں تھے، یہ اس وقت بھی دہشت گرد اور گنڈے فسادی تھے، یہ آج بھی دہشت گرد گنڈے اور فسادی ہیں۔ کسی کی کوئی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ اس وقت ٹھیک تھے اور یہ آج جو ہے وہ غلط ہے۔ یہ اس وقت بھی غلط تھے جب یہ شمالی تھار کے ساتھ یا حامد کرزئی کے ساتھ یا اشرف غنی کے ساتھ لڑ رہے تھے، یہ اس وقت بھی غلط تھے، اور یہ آج بھی غلط ہے جب یہ پاکستان کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ نہ ان کا طریقہ کار اس وقت درست تھا، نہ ان کا طریقہ کار آج درست ہے، کیونکہ اسلام قطعاً دہشت گردی، انتہا پسندی اور قتل و غارت گری اور فساد کی اجازت نہیں دیتا، چاہے وہ فساد بطور ریاست کوئی ریاست کرے یا بطور انفرادی کوئی شخص کرے یا ایک جماعت کرے، کسی صورت جو ہے وہ فتنہ فساد کی اجازت نہیں ہے۔ تو پہلے ان کو جو پروان چڑھانے والے تھے وہ سفید جو امامے اور پگڑیاں اوڑھ کر آج وہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر ان کو دہشت گرد قرار دیتے ہیں، سب سے بڑے مجرم یہ لوگ ہیں۔ سب سے بڑے مجرم جامعۃ الرشید وہ ادارہ تھا کراچی کے اندر جس نے سب سے زیادہ طالبان کو پاکستان کے اندر پروموٹ کیا ہے، ہیرو بنا کر پیش کیا ہے، انہیں انداتا بنا کر پیش کیا ہے، انہیں ایک ماورائی مخلوق بنا کر پیش کیا ہے، اور انہیں ثابت کرتے رہے ہیں یہ کہ ان کا تعلق جو ہے کرنے اولا کے ساتھ ہے۔ اور یہ جناب وہ ساری تقریریں آج بھی موجود ہیں، آپ نکالیں، ضرب مومن کے پرچے نکالیں، روزنامہ اسلام کے اداریے نکالیں، اسی سفید داڑھی والے شیطان کے نکالیں آپ، سفید امامے والے شیطان کے، جو آج کسی کی گود میں بیٹھ کر یہ اس وقت بھی کسی کے کہنے کے اوپر کر رہا تھا، یہ آج بھی اس کا اپنا کوئی ضمیر نہیں ہے، اپنی کوئی اس کی سوچ نہیں ہے۔ تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ اس وقت بھی شیطان تھے، یہ آج بھی شیطان ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ یہ جو داڑھی اماموں والے اور یہ جبوں والے جو ہیں یہ اس وقت کہتے تھے یہ ہیرو ہیں، ان کا کرنے اولا کے ساتھ تعلق ہے، اور آج کہتے ہیں یہ دہشت گرد ہے۔ تو دوستو آئیں مختصر بات کر لیتے ہیں پاکستان کرکٹ کی بھی۔ آج جو پریس ریلیز پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایشو کی ہے، سارے ہمارے جو سابق کرکٹر ہیں ان کے منہ کے اوپر انہوں نے جوتا مارا ہے، سمیت جیو نیوز کے سارے اینکروں کے، یا حسینی سمیت ہر ایک کے منہ کے اوپر انہوں نے ایک تھپڑ رسید کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ نہ کوئی عاقب جوید کا قصور ہے، نہ کوئی وہاب ریاض کا قصور ہے، نہ مصباح الحق کا قصور ہے، اور نہ جو ہے جناب والا مائک ہیسن کا قصور ہے، نہ کھلاڑیوں کا قصور ہے۔ کرکٹ کی تباہی کا اس وقت جو ذمہ دار ہے وہ ایک شخص ہے، تنہا ایک شخص ہے، جو صرف بقول حبیب اکرم کے اپنی جان پہچان کی وجہ سے اس نظام کا ایک اہم مہرہ بنا ہوا ہے۔ اس کے اوپر کوئی بندہ بات نہیں کرتا، اس کے اوپر کوئی بندہ کرکٹ بورڈ نے جو پریس ریلیز جاری کیا، انہوں نے کہا کہ کرکٹ بورڈ کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے فرمایا ہے کہ آپ لوگ اپنا کام جاری رکھیں، آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، آپ کو فری ہینڈ ہے، آپ جو مرضی کریں، آپ کو کوئی بندہ پوچھ نہیں سکتا۔ آپ T20 کے کھلاڑی اٹھائیں انہیں ٹیسٹ کے اندر ڈال دیں، ٹیسٹ کے اٹھائیں انہیں ون ڈے میں ڈال دیں، ون ڈے کے اٹھائیں انہیں T20 کھلا دیں، اور جناب آپ جہاں کھلاڑیوں کو جو ہے پرفارمنس دے کر آنا چاہیے وہاں انہیں ریسٹ دے دیں، اور کہیں کہ جی وہ انفٹ ہے، اور پھر کہیں کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا یہ انفٹ ہے۔ پورا ورلڈ کپ ایک 2 سال کے بعد T20 کا ورلڈ کپ آتا ہے، وہ کھلا کے آپ کہہ رہے ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا وہ انفٹ ہے۔ بھئی آپ کو جب پتہ ہی نہیں ہے کہ کون فٹ ہے کون انفٹ ہے، آپ سلیکٹ کس طرح کھلاڑیوں کو کر رہے ہیں، کس بنیاد کے اوپر آپ کو یہ کہتے ہوئے ذرا شرم نہیں آتی؟ آپ نے اتنے ٹیسٹ میچ کھیلے ہیں، اتنے ون ڈے کھیلے ہیں، پاکستان کو آپ نے گراؤنڈ کے اندر جو ہے وہ اتنا عرصہ آپ پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، آپ کو یہ کہتے ہوئے ذرا شرم نہیں آتی کہ ایز اے سلیکٹر آپ کھلاڑی کو منتخب کرنے والے، کھلاڑی کو سلیکٹ کرنے والے ہیں، اور آپ کو کھلاڑی کا پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ فٹ ہے یا انفٹ ہے، بنا فٹنس رپورٹ دیکھے آپ نے اسے ٹیم میں شامل کر لیا، یا بنا اس کی کارکردگی کا جائزہ لیے گھر بیٹھے ہوئے آپ نے کھلاڑی سلیکٹ کر لیے، تو آپ کو بالکل بھی قطعاً کوئی آپ کو اس کے اوپر ملال نہیں ہے، شرمندگی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ایک شخص جو ہے وہ اس ملک کا سیاہ و سفید کا وارث بنا ہوا ہے، اس نے تہیہ کر دیا کہ میں نے پاکستان کی کرکٹ کو پاکستان کی سیکورٹی کی طرح تباہ و برباد کر کے رکھ دینا، اور میں نے بالکل پاکستان کی کرکٹ کو پاکستان کی ہاکی سے نیچے لے کے جانا ہے، اور تاکہ گراس روٹ لیول سے بنیادوں سے میں نے پھر دوبارہ اس کی تعمیر کرنی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔